कराची, हैदराबाद और कोटरी की रेलवे पटरियों के इतराफ 36,000 टन कचरे का इंकशाफ। रेलवे हुकाम और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के माबैन तनाज़ा हल न हो सका। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने रेलवे हुकाम को सफाई के लिए ताउन की पेशकश कर दी। आपको अपडेट करें, कराची, हैदराबाद और कोटरी की रेलवे पटरियों के इतराफ 36,000 टन कचरे का इंकशाफ हुआ। रेलवे हुकाम और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के माबैन तनाज़ा हल न हो सका। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने रेलवे हुकाम को सफाई के लिए ताउन की पेशकश कर दी। रेलवे हुकाम और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के माबैन तनाज़ा हल न हो सका। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने ताउन की पेशकश कर दी। रेलवे कॉलोनियों में कचरा उठाने का कोई निज़ाम मौजूद नहीं। वज़ीर बल्दियात सिंध को कचरे की सफाई से मुतालिक समरी भी इरसाल कर दी। सफाई से मुतालिक रेलवे हुकाम की जानिब से संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया जा रहा। चाहते हैं सफाई से मुतालिक फिश हार्बर की तरफ रेलवे हुकाम भी हमसे मुआहिदा करें। आपको अपडेट करें, कराची में हैदराबाद और कोटरी की रेलवे पटरियों के तरफ 36,000 टन कचरे का इंकशाफ। मज़ीद क्या तफसीलात है जानेंगे शुएब मुख्तार से। जी शुएब, आगाह कीजिएगा। शुएब मुख्तार से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। अपने नाज़रीन को अपडेट करें, कराची, हैदराबाद और कोटरी की रेलवे पटरियों के इतराफ 36,000 टन कचरे का इंकशाफ। रेलवे हुकाम और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के माबैन तनाज़ा हल न हो सका। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे शुएब मुख्तार से। जी शुएब, आगाह कीजिएगा। और जी बिल्कुल, कराची, हैदराबाद और कोटरी की रेलवे पटरियों के इतराफ 36,000 टन कचरे की मौजूदगी का इंकशाफ जो है सामने आया है। रेलवे हुकाम और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के माबैन जो तनाज़ा है वो ताहाल हल नहीं हो सका है। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने महकमा रेलवे को जो है तीनों मकामात से कचरे की सफाई से मुतालिक ताउन करने की जो है वो पेशकश कर दी है। रेलवे कॉलोनियों में जो है अब तक जो है कचरा उठाने का कोई मौसर निज़ाम जो है वो मौजूद नहीं है। तमाम तर मामले पर एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तारिक निज़ामानी का कहना है कि वज़ीर बल्दियात सिंध को रेलवे कॉलोनी में कचरे की सफाई से मुतालिक समरी भी इरसाल कर दी है। सफाई से मुतालिक जो है रेलवे हुकाम की जानिब से संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया जा रहा। चाहते हैं सफाई से मुतालिक जो है फिश हार्बर की तरह रेलवे हुकाम भी जो है मुआहिदा करे। गुज़िश्ता दिनों जो है रेलवे हुकाम की जो है सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के आला अफसरान से भी जो है वो मुलाकात हुई है, जिसमें तीनों कराची, हैदराबाद और कोटरी की रेलवे पटरियों के इतराफ से कचरे की सफाई से मुतालिक जो है मुख्तलिफ उमूर पर जो है बातचीत की गई है। ताहम के बाद की रेलवे जी शुएब मुख्तार, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। इसी पर हमें ज्वाइन किया है एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड तारिक निज़ामानी। तारिक निज़ामानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा कि रेलवे हुकाम की जानिब से इस हवाले से क्या कहना है कि क्यों इतनी वो गैर संजीदा नजर आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, वो इस तरह से था कि कराची की जो रेलवे ट्रैक है उसमें और प्लस कोटरी से हैदराबाद का जो ट्रैक है उसमें तकरीबन सर्वे कराई गई थी। तकरीबन 36,000 टन जो है वो लेगेसी वेस्ट बैकलॉग वहाँ पर एक्यूमुलेटेड है। तो इस तरह से होता है कि हर जो एजेंसी है उसको अपने अपने डोमेन में वो खुद जिम्मेदार है उसकी क्लीनिंग की और डिस्पोजल की। सॉलिड वेस्ट जो कराची में 70% एरिया उनकी प्राइमरी कलेक्शंस पे आता है, तो वहाँ पर तो हम अपनी पूरी जिम्मेदारियाँ ऐसा तरीके से अंजाम दे रहे होते हैं। तो इसमें जो रेलवे ट्रैक में गार्बेज का इशू है उसमें ACS साहब की सरबराही में एक मीटिंग हुई थी और उसमें ये तय पाया था कि एज ए लॉन्ग टर्म अरेंजमेंट के तौर पे रेलवे SSWMB से MOU में एंटर होंगे और प्लस ये डिसाइड हुआ था जो इस वक्त का लेगेसी वेस्ट है उसमें कोलैबोरेशन के साथ कि दोनों इदारे कोलैबोरेशन के साथ इस लेगेसी वेस्ट को क्लीन करेंगे। तो उस जो डिसीजंस की रोशनी में हमने जो हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर लोकल गवर्नमेंट साहब हैं उनको हमने नोट इरसाल किया था। जो वहाँ से भी हमें अहकाम आए हैं कि जो नेक्स्ट हमारी जो स्टेयरिंग कमेटी की मीटिंग होगी उसमें ये आइटम प्लेस किया जाए। तो इंशाल्लाह एज सून एज हम
ہماری اسٹیئرنگ کمیٹی کی میٹنگ ہولڈ ہوتی ہے تو انشاءاللہ وہاں پر ہم یہ میٹر ڈسکس کروائیں گے تاکہ ان دا اوور آل انٹرسٹ آف کراچی سٹی اس ایشو کو بھی احسن طریقے سے. اچھا طارق نظامانی صاحب، یہ کہے گا کہ آپ کی جانب سے تو کہا گیا ہے کہ ریلوے حکام آپ کے ساتھ تعاون کرے، معاہدہ کریں، تو معاہدے کے لیے کیا شرط رکھی گئی ہیں؟ جی جو اس طرح سے ہے کہ اب ریلوے اتھارٹیز کا یہ کہنا کہ ہمیں جو بجٹ ایلوکیٹ ہوتی ہے وہ ریلوے کے آپریشنز کے حوالے سے مل رہی ہوتی ہے، نہ کہ ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے کہ بجٹ ایلوکیٹ ہوتی ہے. تو ان کی طرف سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ادارے ہمارے ساتھ تعاون کریں اور جو ہے تو ہم ان کے ساتھ تیار ہیں. اس میں ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح بھی ریسنٹلی فش ہاربر اتھارٹی ہمارے ساتھ میمورینڈم آف ایگریمنٹ میں انٹر ہوئے اور وہاں کا کام SSWMB نے ٹیک ورک کر لیا ہے، تو اسی طرح یا تو وہ ادارہ خود کیپیبل ہو اپنے اپنے ڈومین میں پراپرلی ویسٹ مینجمنٹ کرے اور ہمارے سسٹم میں اس کو انٹیگریٹ ہو کے وہاں پر شفٹ کرے، یا اگر وہ ادارہ اگر پراپرلی نہیں کسی وجوہات کی بیسس پہ کر سکتا ہے تو ہم سروسز ہر ادارے کو آفر کر رہے ہیں کہ وی کین enter into agreement and we can take over their premises in the overall interest of Karachi city. اچھا طارق نظامانی صاحب، یہ بھی کہے گا کہ اگر معاہدہ طے پا جاتا ہے تو 36,000 ٹن کچرا کب تک اٹھا لیا جائے گا، کتنا وقت درکار ہوگا؟ جی یہ تو لیگیسی ویسٹ ہے. ایکچولی اس طرح سے بھی ہے کہ اب ریلوے کی کالونی بھی ہے، ایک تو لیگیسی ویسٹ ہے، اس پہ تو ون ٹائم ایکٹیویٹی کر کے کلین کرانا پڑے گا. اس میں آپ 20 سے 30 روز ایکسٹینسو آپریشنس کیے جائیں تو وہ کلین ہو سکتا ہے ایک ماہ کے اندر. اور باقی جو ہے یہ لانگ ٹرم انگیجمنٹ میں لانگ ٹرم جو انگیجمنٹ میں ہوگی تو اس طرح سے جس طرح سے ریلوے کی اپنی کالونی ہے وہاں پر بھی ویسٹ مینجمنٹ ان کے امپراپر ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے کمپلین موصول ہوتی رہتی ہے، یا ان کی کچھ اور جیسے ہجرت کالونی وغیرہ وہ بھی ریلوے کے پریمیسز میں فال کرتی ہیں. تو اگر لانگ ٹرم ارینجمنٹ ہو جاتا ہے آپس میں، دونوں ادارے آپس میں معاہدہ کرتے ہیں تو ایک لانگ ٹرم بیسس پہ بھی ارینجمنٹ بنایا جا سکتا ہے جس میں اس ادارے کا بھی کے بھی انٹرسٹ ہے اور ایز ویل ایز اوور آل انٹرسٹ آف سٹی میں کام کیا جا سکتا ہے. اچھا یہ بھی کہے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ریلوے حکام کیوں سنجیدہ نہیں لے رہی اس معاملے کو؟ کیا انہیں شہریوں کا احساس نہیں ہے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ تعفن سے بیماریاں بہت زیادہ پھیلتی ہیں، بیمار ہوتا ہے انسان جلدی. جی ہاں، اس کا رپلائی تو وہ جو کنسرن ادارہ ہی آپ کو بہتر جواب دے سکتا ہے. میں نے جس طرح پہلے بتایا کہ ان کا کہنا ہے کہ ہمیں ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے بجٹ ایکچولی ایلوکیٹ نہیں ہوئی ہوتی، بلکہ جو ریلوے کے آپریشنس ہیں اس حوالے سے ان کو ایلوکیٹ ہوئی ہوتی ہے. دیٹس وائی ہو سکتا ہے کہ ان کے کچھ فائنینشیل ایشوز ہوں، دیٹس وائی یہ چیز کنسرن ڈپارٹمنٹ کے پارٹ سے لکی ہو. اچھا یہ بھی کہے گا کہ کیا آپ کی ریلوے کی کسی انتظامیہ سے بات ہوئی ہے کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، وہ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی وہ ہوئی تھی جو ہماری ڈسکشن ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب نے جو میٹنگ ہولڈ کی تھی اس میں ڈویژنل انجینئر ریلوے نے وہ میٹنگ پارٹیسپیٹ کی تھی. تو وہ ان کا یہ موقف کہ ہمیں جیسے میں نے پہلے آپ کو گوش گزار کیا کہ وہ امپراپر بجٹ کا اور پلس
کے حوالے سے ان کا ایکسکیوز تھا کہ ڈیو ٹو دیٹ ریزن اینڈ یہ چیز پراپرلی مینیج نہیں ہو رہی آن پارٹ آف ڈپارٹمنٹ کنسرن. جی ہمارے ساتھ موجود تھے ایم ڈی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ طارق نظامانی صاحب. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور ہمارے نمائندے شیخ مختار، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا.